अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, मरियम नवाज़ साहिबा ने जो है हाई कोर्ट के बाहर वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। उन्होंने जो है वो पीटीआई को बहुत तनकीद किया, उन्होंने फ़ौज के ख़िलाफ़ बहुत बातें की। आप क्या समझते हैं कि जो इल्ज़ामात वो पीटीआई पे या फ़ौज पे आयद कर रही हैं, क्या वो मुनासिब हैं? अगर उन्होंने कहे हैं तो किस हद तक उनमें सदाकत है और कितनी परसेंटेज के आप कह सकते हैं कि वो सही कह रही थी? उन्होंने जो है फैज़ हमीद साहब पे इल्ज़ाम आयद किए कि उन्होंने शौकत अज़ीज़ जो हमारे जस्टिस थे उनके पास जाके उन्होंने कहा कि मरियम नवाज़ और नवाज़ शरीफ को जो है वो इलेक्शन 2018 से पहले गिरफ़्तार कर लिया जाए, और उनको ऐसा कोई बेंच तश्कील ना देने की उन्होंने वार्निंग की थी कि जो इलेक्शन 2018 से पहले नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ की ज़मानत है वो मंजूर कर ले या उनको बेल दे दे। क्या कहेंगे आप? देखें जी, आज के दौर में मैं तो इसे एक लतीफ़ा ही कहूँगा। वो एक है तो रक्षों के पीछे लिखा होता है शेर, उनके लबों पर और वफा की कसम, क्या कसम खाई है खुदा की कसम। देखें, मैं बहुत मुद्दबाना गुजारिश करूँगा सियासी पार्टियों से कि उन्हें सियासत में एक दूसरे के ऊपर तनकीद करनी चाहिए, लेकिन खुदा का वास्ता है कि हसास इदारों को इसमें मुलव्वस नहीं करना चाहिए। क्या इस कौम की याददाश्त इतनी कमज़ोर है कि उन्हें जस्टिस क्यूम वाला वाक़या याद नहीं है कि शहबाज शरीफ ने किस तरह डिक्टेट करके मोहतरमा बेनज़ीर शहीद को सदा दिलवाई थी? इनका तो अपना किरदार और आपके सामने है कि जब ये फ़ौज की नर्सरियों से पैदा हुए हैं, जनरल ज़ियाउल हक इनका बाप था, बल्कि इनके तो दादा अबू लगे मरियम साहिबा के। तो इनको एहसास करना चाहिए कि ठीक है, ये इनको मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद की तकलीफ़ों का एहसास नहीं है कि वो मासूम बच्चों को लेके कभी एक अदालत में जाती थी, कभी दूसरी अदालत में जाती थी। उस शहीद मोहतरमा को मैं सलाम पेश करूँगा कि उसने कभी भी इदारों के ख़िलाफ़ इस तरह की गलीज़ ज़ुबान इस्तेमाल नहीं की। ये अपने हवास खो बैठे हैं, अवाम में इनकी जड़ें ख़त्म होती जा रही हैं और इनके पास अब खेलने के लिए है कुछ नहीं। तो वो ये तो उनका साहब है, अनोखा लाडला खेलन को मांगे चांद। तो अब इस तरह तो नहीं हो सकता कि जनाब आप चोर भी हों, बेईमान भी हों, इस मुल्क के करोड़ों लोगों का हक मार के महलात बनाएं और आपको प्रोटोकॉल दिए जाएं, आपका एहतसाब भी ना हो और जज भी कोई फैसला ना करे। जज भी आपकी मर्जी के फिर क्यूम साहब को रीइंस्टेट कर देते हैं, वो आ जाए इनके फैसले कर दें। अगर आपने मुकाबला करना है अदालत में, थ्रू एविडेंस करें। आपके पास प्रॉपर्टी की रसीदें निकलती नहीं, मनी ट्रेल निकलता नहीं, और आप बातें करते हैं हसास इदारों के खिलाफ। वो अल्लाह का नाम लो, पूरी दुनिया में दो मुखालफ हमारी एजेंसियों की वजह से कामते हैं। अगर आज हम इस मुल्क में अमन और अमान से रह रहे हैं तो इसमें मेरे उन गुमनाम जो हीरो हैं उनका बहुत बड़ा हाथ है। हम इस चीज़ से के कतन हामी नहीं है कि अदारों का सियासत में अमल दखल होना चाहिए, लेकिन ये तो पैदावार ही फौजी नर्सरियों की है। ये किस मुंह से बात करते हैं? इनको अखलाकियात के दायरे में रह के अब सियासी मुखालफत करे, पीटीआई की करे, दिन रात करे। इशूज़ 1001 इशूज़ हैं, लेकिन इनको यानी कि इदारों के अलावा कोई चीज़ ही नहीं मिलती। अदलिया के ऊपर ये किस मुंह से तनकीद करते हैं? ये बी टीम रही हैं। शौकत अजीज़ सिद्दीकी जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज था, उनका किरदार चेक करें। अब ऐसी बात नहीं है कि अल्लाह माफ़ करे, अब जिसके दुम पर पाँव आता है तो वो चीखे मारना शुरू हो जाता है। ये पाकिस्तान में इंशाअल्लाह ताला नए पाकिस्तान की तरफ जा रहे हैं। जिसने इस मुल्क को लूटा है उसको उसका जवाब देना पड़ेगा, चाहे वो चूँ करे चाहे वो चाँ करे। अब हमारे लोगों की अभी याददाश्त इतनी धुंधलाई नहीं कि 12 अक्टूबर को इन्होंने क्या किया था कि पाकिस्तान की अफवाज के सरबराह का जहाज इन्होंने हाईजैक करवा दिया था। इनकी तो कोशिश थी कि हिंदुस्तान में वो जहाज लैंड करे। कोई गैरतमंद पाकिस्तानी ये बात गवारा कर सकता है? मेरा ख्याल है कि नून लीग के कारकुन, कट्टर से कट्टर कारकुन भी इस बयानिए के हक में नहीं है। आप सियासत करें, इशूज़ पे करें, मुल्की सलामती के इदारों को मत इन्वॉल्व करें, खुदा का वास्ता है। बाकी अदलिया का जो मामला है, अदलिया बहुत ज़्यादा चेंज हो गई है। जब यानी कि वो सिलेक्टेड जस्टिस था वो अब ख़त्म हो गया, क्रॉस द बोर्ड। आप देख लें, पीटीआई के वज़रा जेलें नहीं काट रहे, उनके खिलाफ तहकीकात नहीं हो रही। एक ज़माना होता था कि सिर्फ वन साइडेड एहतसाब होता था, अब इनको चीखें निकल रही हैं, जवाब देना पड़ रहा है। अब्बा जी के प्लेटलेट्स कम हो गए थे, उनको दवाई अभी तक नहीं मिली, वापस आएँ, एहतसाब का सामना करें। झूठा है, वो बरी हो जाएंगे, अवाम के हीरो बन जाएंगे। आपसे तो करोड़ दर्जे शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो था, जिसने सूली को चूम कर
اس ملک کے لیے جان دے دی لیکن بگوڑا نہیں بنا. خدا کا واسطہ ہے اپنے کارکنوں کو اتنا ذلیل کروائیں جتنا وہ برداشت کر سکتے ہیں, اپنے بیانیے کے اوپر نظر ثانی کریں. اور اس چیز کے حق میں پاکستان کا کوئی بھی غیرت مند شہری آپ کے اس بیانی کے ساتھ نہیں کھڑا ہوا. آپ ڈان لیگز کرتی ہیں اداروں کے ساتھ پری پلان, تو پھر آپ کیا توقع کریں گے کہ ہم اس کو مودی کو پاکستان کا وہ وائسرائے بنا دیں, جس کے آپ ادھر بن کے تو انصاف کروائیں گے اور پاکستان کے حساس معاملات آپ لوگوں کے حوالے کر دیں. آپ اس قابل نہیں ہیں اور انشاءاللہ تعالی یہ کڑا وقت ہے, قوموں کے اوپر آتے ہیں, اور جب قومیں آزمائش سے نکل کر گزرتی ہیں تو اسی طرح ہوتا ہے جس طرح سونا آگ میں جل کر کندن بن جاتا ہے. تو یہ ریولوشنری دور ہے, اس میں ہمیں تھوڑی تکلیفیں برداشت کرنی ہوں گی. عام آدمی کی مشکلات کے اوپر بات کریں تو میرا خیال ہے وہ زیادہ مناسب ہے. اداروں کو معاف رکھیں, آپ میں اتنی ایبیلٹی نہیں ہے. سر مریم صاحبہ کہتی ہیں کہ ایک بندے کو تنقید کرتی ہیں, فیض حمید جو ہے وہ بذات خود ایک فرد واحد ضرور ہیں, ایک ادارہ نہیں ہے, تو خدارہ ادارہ اس کو نہ قرار دیا جائے, صرف ایک فرد واحد کے صورت پہ اس کا جو ہے وہ بیانیہ, ان کا جو بھی ہے, جو بھی وہ بات کرتی ہیں, اس کو صرف ایک شخص تک رکھا جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ دیکھیں جی, یہ تو کوئی لاجک ہی نہیں ہے کہ جب ایک ادارے کے سربراہ کے اوپر آپ تنقید کر رہی ہیں, از اٹ پاسبل؟ یہ ادارہ اس طرح کے ادارے ہیں جو ایک سسٹم کے تحت چلتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا کہ اس کا سربراہ من مانے فیصلے کر دے. ادارے اپنی پالیسیوں کے ساتھ چلتے ہیں. ہم جو مہذب اور سولائزڈ قومیں ہیں, جس طرح امریکہ میں کوئی گورنمنٹ آ جائے وہ سب سے پہلے اپنا نیشنل انٹرسٹ واچ کرتے ہیں اور اپنی پالیسیز کو گریجولی امپلیمنٹ کرتے ہیں. آپ منہ اٹھاتے ہیں, کوئی ذاتی رنجش ہے آپ کو تو اللہ جانتا ہے, ادروائز آپ ایک شخصیت کو ادارے کے ساتھ گڈمڈ کر کے. تو نواز شریف کا بیانیہ آپ نے نہیں سنا, یہ کھلی کتاب کی طرح ہے. ان کو پتہ نہیں پاکستان سے کوئی چیڑ ہے. جتنا مال انہوں نے پاکستان سے ٹرانسفر کرنا تھا وہ کر لیا ہے. اب اللہ کا واسطہ ہے معاف کر دیو, خدا کا واسطہ ہے معاف کر دیں. جنرل فیض حمید صاحب اس ملک کا فخر ہیں, اس کے حساس ترین ادارے کے سربراہ رہے ہیں. ان کا ذاتی کردار میں خامیاں, بشری غلطیاں ہر بندے سے ہو سکتی ہیں, لیکن ایز اے انسٹیٹیوشن ہمارا فخر ISI ہے. اور ہم کسی صورت میں یہ برداشت نہیں کریں گے کہ آپ اداروں کے خلاف دشنام ترازی کریں. شخصیات ہوتی ہیں, غلطی ہوتی ہیں, آپ پالیسی کے اوپر بات کریں. آپ اداروں کو ڈائریکٹلی ہٹ نہ کریں, اداروں کے سربراہوں کو نہ کریں, آپ خدا کا واسطہ ہے. وہ کہہ رہی ہیں کہ ISI کے جو سربراہ ہونے کی بجائے صورت سے دیکھ لیں یا کسی اچھے عہدیدار کی صورت سے دیکھ لیں, ان کا یہ رائٹ نہیں بنتا تھا کہ وہ مریم نواز صاحبہ پہ کیس کرتے. انہوں نے کیس بھی کیا, اس کو چلوایا بھی, جج بشیر کی عدالت سے ان کو سزا بھی دلوائی, لیکن وہ کہہ رہی ہیں کہ اس طرح سے ان کا بنتا ہی نہیں تھا کہ میرے اوپر وہ جو ہے وہ اس طرح کے کیس دائر کرتے یا ان کو لے کے چلتے. انہوں نے 2 سال کی اپنی محنت کہی کہ 2 سال کی محنت ضائع ہو جائے گی. نواز شریف اور مریم نواز کو ضمانت نہیں ملنی چاہیے 2018 کے الیکشن سے پہلے. آپ کیا سمجھتے ہیں, ایسے کون سے 2 سال کی بات ہو رہی ہے, کون سی ایسی ہڈن چیز ہے جو وہ تنقید کر رہی ہیں؟ دیکھیں جی, ان کی فرسٹریشن ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. عدلیہ کو سب سے زیادہ گندا تو اس فیملی نے کیا ہے. آپ کو وہ دن بھول گیا, رفیق تارڑ ادھر سے اسپیشل جہاز میں بریف کیس بھر کے جاتا ہے کوئٹہ کے. آپ کے سٹنگ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس سجاد علی شاہ کے خلاف انہوں نے فیصلہ نہیں لیا جج خرید کے. عدلیہ میں رفٹ انہوں نے پیدا کی, فوج میں رفٹ انہوں نے پیدا کی. وہ اپنا جو پرویز مشرف صاحب کا طیارے میں ہی تھے, نیچے آرمی چیف بنا دیا. عدلیہ کے اندر جتنا گند نواز شریف شہباز شریف نے مارا ہے, اور جس طرح انہوں نے اپنی پپٹس کی طرح استعمال کیا ججوں کو, کیا آپ کو بھول گیا نسیم حسن شاہ, آپ بھول گئے ہیں؟ تو یہ تاریخ کے سینے میں دل نہیں ہوتا, حقائق چھپ نہیں سکتے. آپ اپنی جو کرپشن ہے اس کو چھپانے کے لیے اداروں کو سکینڈلائز کریں گے تو پھر آپ کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آئے گا. ایشوز پر آئیں, اگر آپ بے گناہ ہیں اپنی بے گناہی ثابت کریں. بھئی ایک بندہ FIR درج کروا سکتا ہے نا آپ کے خلاف, تو FIR درج ہو گیا, آپ اس میں جھوٹی ہے, اس کو آپ اپنے دلائل سے ثابت کریں, ایویڈنس دیں. آپ کہتی تھی وہ جنرل فیض حمید نے آپ سے کلوایا تھا کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے. ان جائیداد نے ڈھیر لگے نے. آپ کا بیٹا جس نے ابھی جمعہ 8 دن ہوئے ہیں, پولو کے علاوہ اس کو آتا کچھ نہیں ہے, اور وہ آف شور 5 آف شور کمپنیوں کا مالک بن گیا. ان کو تکلیف یہ ہے کہ ان کو لوگوں کے سامنے ایکسپوز کیا گیا ہے. اللہ معاف کرے, وہ جو ادارے ہیں ان کا انڈیویجولز کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوتا. کیا فرق پڑتا ہے؟
چھوٹی موٹی چوریوں کا. جب انہوں نے ملک کی سلامتی سے کھیلنا شروع کیا ہے تب اداروں نے ان کی طرف اپنا فوکس کیا اور اب ان کی چیخیں نکل رہی ہیں. سر وہ کہہ رہی ہیں کہ پنڈورا لیکس میں جو ان کے بیٹے کا نام آیا ہے وہ بے بنیاد ہے, وہ جھوٹ ہے. اگر لندن کی طرف سے بھی اس طرح کی کوئی رپورٹ جاری ہوئی ہے تو وہ لندن کی عدالت میں کیس کریں گی, اس چیز کے خلاف ایکشن لیں گی, اور جو یہ کیس کیا گیا ہے ان کے بیٹے پہ یہ بالکل جھوٹ ہے اور بے بنیاد ہے, اس کی کوئی سچائی نہیں ہے. مجھے صرف اس کا جواب دے دیں کہ یہ پنڈورا لیکس پاکستان کے کسی ادارے نے لیک کی ہے, پاکستانی عدلیہ نے لیک کی ہے, ایک انٹرنیشنل کریڈیبل صحافیوں پہ مشتمل ٹیم نے یہ چیزیں کی ہیں. پاناما لیکس بھی اسی طرح ہی آئی تھی. تو آپ خدا کا خوف کریں. چلو جی پاکستان دے وچ تے تہاڈی فوج بھی دشمن ہو گئی, عدلیہ بھی دشمن ہو گئی, انٹرنیشنلی جائیں آپ کیس کریں, ادھر سو کریں. ادھر تو آپ ادھر کے اوپر جو جوڈیشل سسٹم ہے اس کے اوپر انگلیاں اٹھا سکتے ہیں, لیکن اگر برطانیہ میں جا کے کیس کریں, کیلیبری فاؤنٹ کے اوپر انہوں نے کیا کیس, جو 36,000 معاملہ نواز شریف کو وہ جو پائریٹ قرار دیا تھا اس کے اوپر کیس کیا انہوں نے. اگر یہ اتنے ہی سچے ہیں, ادھر اس طرح کی صحافت نہیں ہوتی کہ منہ اٹھایا اور کسی کو برا بھلا کر دیا, ادھر ثبوتوں کے ساتھ چلتے ہیں. آپ کریں کیس, موسٹ ویلکم, ان کو سو کریں, کروڑوں اربوں ڈالر ان سے سو کر کے لائیں, پاکستان میں لے کر آئیں. پاکستان سے تو ہر چیز باہر جا رہی ہے, یہ لوکل لیول کا. اس میں مجھے بتائیں کہ پاکستان کی ایجنسیوں کا کیا کردار ہے پنڈورا لیکس میں. سر وہ کہتی ہیں کہ جو بھی عدلیہ کے خلاف بات کریں, ہم کوئی ایسی بات کر دیں ایون وہ سچی بھی ہو, اس کا ایشو کریٹ ہو جاتا ہے. چودھری ثاقب نثار جو ہیں ہمارے سابق چیف جسٹس, وہ کسی کی فوتگی, کسی کی شادی, کسی کے ایونٹس میں نہیں جا سکتے. ان کو پتہ ہے لوگوں نے مجھ سے سوال کرنے ہیں, مجھ سے جواب مانگنے ہیں, بس جواب نہیں ہے. تو کیا وہ داغدار نہیں کر رہے عدلیہ کو؟ دیکھیں جی, اب مجھے یہ بتا دیں کہ ثاقب نثار صاحب ریٹائرمنٹ کے بعد, یہ ہر بندے کی سوشل لائف ہوتی ہے, لیکن بدبختی کی انتہا ہے کہ انہوں نے کبھی کسی کو برداشت نہیں کیا. ایک دور تھا, اب اللہ تعالیٰ نے ایک نعمت دے دی ہے کہ یہ سوشل میڈیا آ گیا ہے, نہیں تو انہوں نے مزدوروں کو زندہ نہیں جلایا. کتنے انکاؤنٹر اسپیشلسٹ لاہور میں پولیس میں, شہباز شریف کا پولیس مقابلوں میں نام نہیں ہے, ہر طرح کے لوگوں کو مرواتے رہے ہیں یہ. اور آج یہ اداروں کے خلاف بات کریں گے تو نامناسب ہے. آپ سیاست کریں, 200% پی ٹی آئی کو برا بھلا کہیں, ان کی پالیسیز کو کہیں. میں کہتا ہوں مجھے خوشی ہوگی عوامی مسائل کو لے کر چلیں. انہوں نے ذاتی مسائل ہی نہیں مکدے پہ, اپنے ذاتی معاملات جو بالکل کسی طرح سے بھی کرسٹل کلیئر نہیں ہے ان کو فیس کریں, ان کو کلیئر کریں. خدا کا واسطہ اداروں کو مت کریں. اگر ثاقب نثار صاحب نے, چیف جسٹس آف پاکستان تھے نا, انہوں نے انتہائی اس ملک کی لیے تاریخی فیصلے کیے ہیں اور ان کے کردار کو سراہا جانا چاہیے. لیکن یہ کیا کرتے ہیں کہ کرائے کے بندوں سے کسی کے اوپر جوتا پھینکوا دیا, کسی کے اوپر پھر مکافات عمل ہوتا ہے. جب آپ اس طرح کے کام کرتے ہیں, ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دی تھی, اس کی شکل نہیں کسی کو دیکھنے دی, تو پھر اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے. جو فل طاقت میں تھا اس کی بھی شکل کوئی نہیں دیکھ سکا. تو بس اللہ کے عذاب سے ڈریں, وہ باتیں نہ کریں, وہ کام نہ کریں جو کل کو آپ کو بھی فیس کریں. اس حد تک رہیں. سوشل لائف ہر بندے کی, اگر خوشیوں غمیوں میں نہیں جا سکتے تو کیا فرق پڑے گا. ایک بندہ ہے ثاقب نثار, اب پوری عدلیہ ہی ثاقب نثار بن گئی ہے, جو فیصلے میرٹ کے اوپر کر رہے ہیں نا, ان کی کالوں پر نہیں کر رہے. صرف ان کو تکلیف ہی ہے, ان کو جسٹس قیوم جیسے جج چاہیے. باقی جو جج ہیں انہوں نے جس طرح مینوپلیٹ کیا, عدلیہ میں گند مارا, ساری قوم کے سامنے ہے. مجھے بتائیں کہ پاکستان میں ڈبل سٹینڈرڈ کا جسٹس تو ان کی وجہ سے آیا. محترمہ بینظیر بھٹو کی حکومت ڈیزالو ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں جی بالکل ٹھیک ڈیزالو ہوئی, سیم چارجز کے اوپر. اور 3 سال بعد جب میاں نواز شریف صاحب کی حکومت ڈیزالو ہوتی ہے, وہ کہتے ہیں جی یہ غلط ہے, اس کو بحال کر دیتے ہیں. تو اس ملک میں عدلیہ کے ساتھ جتنا کھلواڑ انہوں نے کیا ہے, اب ان کا بس نہیں چل رہا کہ یہ کیا کریں نا. تو وہ عوام کی عدالت میں ادھر سے بھی ذلیل ہو گئے ہیں, اور اب جو عدلیہ ہے ادھر سے بھی ہو رہے ہیں. اداروں کے اوپر جھوٹے سچے الزام لگا رہے ہیں. بھائی وہ انٹرنیشنل معاملہ, پنڈورا بھی لیکس والوں کو جا کے سو کریں اور ادھر کے اپنے معاملات کی اصلاح کریں. آپ سر وہ کہتی ہیں کہ نیب میں جو بھی کیس آتا ہے, یہ ٹیکنیکل بات ہے کہ نیب کا جو چیئرمین ہے پہلے اس کی تصدیق کرتا ہے, ایک بینچ بٹھایا جاتا ہے, اس پہ تصدیق ہوتی ہے, اس کی جو ہے وہ انکوائری پراپر کی جاتی ہے, اس کے بعد اس کا جو بھی ہے وہ کوئی عمل لیا جاتا ہے. انہوں نے جو ہے وہ کیس چلائے, گرفتاریاں کی, سزائیں دیں, لیکن نیب نے جو ہے وہ یہ تکلف نہیں کیا کہ اس کی انکوائری پہلے کر لی جائے. دیکھیں جی, اس بات کا بھی میرے خیال سے بڑی مناسب بات ہے. ان کی سیاسی مخالفت اپنی جگہ پہ, وہ بات صحیح کر رہے ہیں, لیکن کیا انہوں نے سیف الرحمان کو احتساب کا سربراہ نہیں بنایا تھا؟
जिस तरह का एहतसाब इन्होंने किया उससे तो लाख दर्जे बेहतर एहतसाब हो रहा है। पहले तो सिलेक्टिव जस्टिस होता था, जो मुखालफत में है उसके ख़िलाफ़ वो तरीक़े भुगते। इन्होंने सारी ज़िंदगी जो किया है, जो बोया है, वही काट रहे हैं। सिलेक्ट हो सकती है, बेहतरी की गुंजाइश होगी और होनी चाहिए, चाहे वो पीटीआई का। और इमरान खान यही कहते हैं, अपने कितने कितने डाई हार्ड जिनको ये एटीएम कहते थे उसने साइड लाइन पे कर दिया। तो ग्रेजुअली चीज़ें चेंज होती हैं, एहतसाब भी इंशाल्लाह ताला बेहतर होगा। आपकी तरह वो तसाबुर रहमान को नहीं बनाया उन्होंने इसका चीफ, सैफुर रहमान जो बाद में आसिफ अली जरदारी के घुटनों पे हाथ रख के माफ़ी मांगता रहा। तो इंशाल्लाह ताला जिस तरह का ये वो सोच रहे हैं वो वापसी नहीं होगी। इंशाल्लाह ताला एहतसाब तो होना है, मेरा भी होगा, आपका भी होगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का भी होगा, पीपल्स पार्टी का भी होगा। जो इस मुल्क के साथ बुरा करेगा, अगर इधर की अदालतों से बच भी गया तो इंशाल्लाह ताला उनकी दुनिया और आखिरत बहुत बुरी होगी। सर, अब नवाज शरीफ साहब जो है उनकी तरफ से एक बयान भी आया पिछले दिनों और कोशिश भी की जा रही है कि वो इसी साल जो है वो पाकिस्तान वापस आ जाएंगे। अब इलेक्शन 2022 के भी नज़दीक हैं, वो भी वापस पाकिस्तान आ रहे हैं, केस भी वैसे के वैसे चल रहे हैं। ज़ाहिर जब वो वापस आएंगे तो उनके ऊपर इंक्वायरी मज़ीद होगी, उनकी गिरफ्तारियाँ भी अमल में आ सकती हैं, मज़ीद जो है वो उसकी पेशियाँ होंगी या जो भी प्रोसेस है अदालत का वो चलता रहेगा। आप नहीं समझते कि दोबारा इस तरह के इल्ज़ामात का जो सामना है वो पीटीआई को करना पड़ेगा, इमरान खान साहब को करना पड़ेगा कि जो हमारा एहतसाब ब्यूरो का इदारा है उसकी तरफ से जानबूझकर ये किया जा रहा है? क्योंकि जाहिर है नवाज शरीफ साहब मुल्क में मौजूद नहीं थे, अब वापस आएंगे तो दोबारा से इंक्वायरी जो है वो स्टार्ट होगी, तो फिर से वो ये कहेंगे कि पता नहीं इलेक्शन 2022 से पहले की ये जो सारी हिकमत अमली है। ये भी एक लतीफ़ा ही है। आप मुझे ये बता दें सिर्फ कि मियाँ नवाज शरीफ साहब मुल्क से बाहर गए किस तरह हैं। आप मेडिकल बेस पे जाते हैं, 50 रुपए के स्टैम्प पेपर के ऊपर आप लिख कर देते हैं, दवाई लेने के लिए गए हैं लंदन में, उनकी एक्टिविटीज़ मीडिया के सामने हैं, कोई छुपी हुई है, जिस तरह वो खाने खा रहे हैं, उनके चेहरे की माशाल्लाह रौनक, अल्लाह ताला उन्हें मज़ीद से तंदुरुस्ती दे, वो नज़र आ रही है। किसी तरह भी वो इतने शदीद बीमार ना थे। बहरहाल ठीक है, लेकिन उनको आए, हम उनको वेलकम करेंगे। सियासी चीज़ों का मुकाबला सियासी मैदान में करें, कानूनी मामलात का अदालतों में करें, उसको उनको फेस करना चाहिए। हम वेलकम कहेंगे, आएँ, लड़ें, फाइटर की तरह सियासी लीडर बने, अपने वर्करों के लिए भी इज़्ज़त का रास्ता दें और अपने लिए भी ना फेस करें। वो हम उन्हें वेलकम कहेंगे, खुशामदीद कहते हैं। और ये चीज़ें जो हैं ये तो हमेशा से चलती रही हैं कि जी एक तरफा एहतसाब हो रहा है, आपके सामने है, फिगर्स हैं। अब वो दौर नहीं रहा कि किसी ने कह दिया। अब ये मीडिया है, आपको नज़र नहीं आता पीटीआई के कितने लोग तरीक़े भुगत रहे हैं, स्कैंडलाइज हो रहा है ना, लोगों में अवेयरनेस बढ़ गई है। अब ये नहीं, मरियम साहिबा कहती हैं कि नैब पर जो है वो दबाव था फैज़ हमीद साहब की जानिब से कि उसको जो है वो केस को बराबर चलाया जाए और ऐसी कोई भी बेंच तश्कील ना दी जाए जो 2018 के इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ और मरियम नवाज को बेल दे दे। मुझे एक सादा सा, हम इतने पढ़े लिखे लोग तो नहीं हैं, लेकिन मेरी एजुकेशन के लिए आप मुझे बताएं कि जो एहतसाब का चेयरमैन है नैब का, वो किसने लगाया था? पीपल्स पार्टी और नून लीग ने मिलकर लगाया था। वो बुरा क्यों हो गया ओवरनाइट? एहतसाब उसने करना शुरू कर दिया मेरिट के ऊपर। अब आप एजेंसियों को साथ गंदा करेंगे? भाई आपका लगाया हुआ चेयरमैन है, आपके एतमाद के ऊपर लगे थे जावेद इकबाल साहब, वो बुरे क्यों हो गए? एहतसाब भाई आपके काले करतूत सामने आ रहे हैं, एक शख्स कुछ भी नहीं कर सकता लाइकिंग डिसलाइकिंग पे। ये इदारों का काम है, वो चलता रहेगा और एक प्रोसेस है एहतसाब का, वो चलना ही चलना है इंशाल्लाह ताला। चलें सर, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, आपने आज की तमाम गुफ्तगू सुनी, आपने तमाम लोगों के मौक़िफ़ देखे, आपने आज का पॉइंट ऑफ व्यू देखा। मरियम नवाज़ साहिबा ने बहुत तनकीद की मुख्तलिफ़ इदारों पर। वो हाई कोर्ट के बाहर मौजूद थी, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी, उन्होंने मुख्तलिफ़ इदारों को हिट किया, जो है वो नश्तर चलाए अपनी बातों के। उन्होंने पीटीआई को ख़ास तौर पर हिट किया, फैज़ हमीद साहब को बहुत जो है वो टॉर्चर करने की कोशिश की। इस तरह के बयानात से ज़ाहिर है कि तमाम पीटीआई या नून लीग या पीपल्स पार्टी कोई भी जमात है, उनको अवॉइड करना चाहिए कि वो फ़ौज या फ़ौज के किसी भी पर्सन के ख़िलाफ़ इस तरह का बयान दें। अदर ममालिक में जो है वो दूसरे मुल्कों में हमारी इमेज ख़राब होती है, हमारी फ़ौज की इमेज ख़राब होती है, हमें इससे थोड़ा सा जो है वो परहेज़ करना चाहिए। हमारी तमाम गुफ्तगू सुनिएगा, अपना फ़ीडबैक दीजिएगा और जवाब में कमेंट्स में बताइएगा कि आप क्या समझते हैं कि ये कैसा अमल है, मरियम साहिबा को ये बातें करनी चाहिए थी या नहीं करनी चाहिए थी। हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।